बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इस्लाम, आज हम आपको बताएंगे कि करबला की जंग कैसे शुरू हुई और हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की बैत से क्यों इनकार किया। तो नाज़रीन इस्लाम, मेरी आपसे मुअद्दिबाना गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे इस चैनल ब्यूटी ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। हज़रत अमीर मुआविया का जब आखिरी वक्त आया तो उन्होंने यजीद को वसीयत करते हुए फरमाया, मैं तुझे वसीयत करता हूँ कि हुसैन, उसकी औलाद और भाई बहनों, रुफ़क़ा और तमाम बनी हाशिम के हक़ में कि अपनी हुकूमत में कोई जदीद अमर करने से पहले हुसैन से मशवरा करना। तेरा कोई हुक्म हुसैन के हुक्म से बुलंद न हो और तेरी कोई ज़रूरत हुसैन की ज़रूरत से मकदम न हो। उस वक्त तक हरगिज़ खाना न खाना जब तक तू उनको खाना न खिला ले और न पानी पीना जब तक कि वो न पी लें, और कोई खर्च हत्ता के लश्कर का और अपने घर का खर्च न करना जब तक उन पर खर्च न कर लो, और हरगिज़ उस वक्त तक कुछ न पहनना जब तक कि उनको न पहना लो। खिलाफत हकीकतन उनका हक है, और अगर हुसैन खिलाफत तलब करें या खुद खिलाफत का ऐलान करें तो उनकी इताअत करना। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की वफ़ात के बाद दमिश्क के तख्त पर यजीद बिन मुआविया मुतमक्किन हुआ। इस तरह इस्लाम में पहली बार एक नाअहल नाखुदा तरस फाजिर के हाथों इक़्तिदार की बागडोर आ गई, जिसने हमेशा के लिए इस्लामी नज़म ममलकत के शराज़े मुंतशिर कर दिए। हलाकत व बर्बादी उम्मत मुस्लिमा का मुक़द्दर बन गई। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसे ही साहिब इक़्तिदार अमीर के बारे में फरमाया था, रब्बे काबा की कसम, मैं जानता हूँ कि अरब कब हलाक होंगे जब उनकी क़ियादत वो शख्स करेगा जिसने जाहिलियत का ज़माना नहीं देखा और इस्लाम में भी उसे रसूख़ व खुसूसियत हासिल नहीं। यजीद ने तख्त नशीनी के फ़ौरन बाद हज़रत हुसैन इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने उमर, अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर से बैत लेने का फ़ैसला किया। उसे शाम और इराक़ के लोगों पर मुकम्मल एतमाद था, मगर अहले हिजाज़ की मुखालफत से अंदेशा महसूस करता था कि कहीं हरमैन में मुक़ीम आलम इस्लाम की मुक़्तदर हस्तियाँ जिन्होंने उनकी बैत नहीं की है उसकी मुखालफत पर आमादा हो जाएं और इस तरह उसकी इमारतों सियादत मुखालिफतों से दो चार हो जाए। चुनांचे उसने मदीना के गवर्नर वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान को एक ख़त लिखा, वस्सलाम बिस्मिही ताला अमीरुल मोमिनीन, यजीद की जानिब से वलीद बिन उतबा के नाम। अम्मा बाद, बिला शोहबा मुआविया अल्लाह के बंदे थे। अल्लाह ने उन्हें इज्जत बख्शी और उन्हें खिलाफत दी और रुए ज़मीन का मालिक बनाया, तो उन्होंने मुकर्रर मियाद तक ज़िंदगी गुजारी और मुकर्ररा वक्त पर इंतकाल फरमाया। अल्लाह उन पर रहम करे, उन्होंने अच्छी ज़िंदगी गुजारी और नेक व मुत्तकी बनकर वफ़ात पाई। यजीद ने एक छोटे से टुकड़े पर जो चूहे के कान के मिसल था ये तहरीर अलाहिदा लिख दी, अम्मा बाद, तुम हुसैन, अब्दुल्ला इब्ने उमर, अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर से बैत ले लो और इस अमर में कोई गुंजाइश नहीं हत्ता कि वो बैत करे। वस्सलाम। वाली मदीना को जब यजीद का हुक्म मिला तो इस मामले की नज़ाकत को पेश नज़र रखते हुए मरवान बिन हिकम को मशवरे के लिए तलब किया, सूरत हाल से आगाह किया। मरवान ने कहा, मेरी राय ये है कि इसी वक्त उन लोगों को तलब करो और उनसे यजीद की बैत लो और अताअत का इकरार कर लो। मान जाएं तो बेहतर है, इनकार करें तो सबकी गर्दन उड़ा दो। उनको मुआविया के इंतकाल की खबर न हो। उसी वक्त दारुल अमारत से तलबी के अहकामात जारी कर दिए गए। वलीद बिन उतबा का फरिश्तादा बेवक्त हज़रत हुसैन के पास तलबी का पैगाम लेकर पहुंचा। इमाम हुसैन ने समझ लिया कि कोई अहम बात हो गई है, शायद उन्हें किसी नाकाबिल कबूल बात के लिए मजबूर किया जाए। घर आए गुलामों और बही ख्वाहों को साथ लिया। दारुल इमारत के दरवाजे पर रोककर कहा, तुम लोग यहीं रहो, अगर अंदर से शोर व गूगा बुलंद हो या मैं तुम्हें पुकारूं तो फौरन अंदर आ जाना। जब तक मैं बाहर ना आ जाऊं तुम यहीं रहना। इमाम हुसैन अंदर दाखिल हुए। वलीद के पास मरवान मौजूद था। आपने सलाम किया और बैठ गए। वलीद बिन उतबा ने यजीद का खत पढ़ा और अमीर मुआविया की मौत की खबर दी और बैत का मुतालबा किया। हज़रत इमाम हुसैन ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और कहा, खुदा मुआविया पे रहम करे। फिर कहा, मुझ जैसा शख्स पोशीदा तौर पर बैत नहीं करता। क्या बात है कि तुम मुझको इस पर मजबूर करते हो, लेकिन जब लोग इकट्ठा हो जाएं तो तुम हमको भी उनके साथ बुलाओ तो ये कोई बात होगी। वलीद ने जाने की इजाज़त दे दी। मरवान ने वलीद की तरफ मुतवज्जे होकर कहा, खुदा की कसम, अगर ये इस वक्त तुझसे जुदा हो गए तो तुम्हारे और इसके दरमियान कत्ल व खूनरेज़ी ज़्यादा होगी, इसलिए इसको कैद कर लो और इसको जाने ना दो यहाँ तक कि ये बैत कर ले, वरना उसकी गर्दन मार दो। मरवान की इस दीदा ज़हनी पर हज़रत हुसैन ने इरशाद फरमाया, ए इब्ने ज़रक़ा, क्या
کیا تو مجھے قتل کرے گا؟ تو جھوٹا ہے، بخدا تو نے گناہ کیا۔ حضرت حسین دارالعمارت سے باہر نکلے تو مروان نے ولید کی جانب متوجہ ہوتے ہوئے کہا، خدا کی قسم اس کے بعد تو حسین کو کبھی نہ دیکھے گا۔ ولید نے مروان کو جواب دیتے ہوئے کہا، خدا کی قسم اے مروان، میں حسین کے قتل کے عوض دنیا اور اس کی تمام چیزوں کو لینا پسند نہ کروں گا۔ سبحان اللہ، میں حسین کو اس بات پر قتل کروں کہ وہ یزید کی بیعت سے انکار کرتے ہیں۔ بخدا میں گمان کرتا ہوں کہ جو شخص حسین کو قتل کرے گا وہ یقیناً قیامت کے دن خفیف المیزان ہوگا۔ دارالعمارت سے واپسی کے بعد حضرت امام حسین ذہنی کشمکش میں مبتلا ہو گئے۔ وہ یزید کی بیعت کو ناپسند کرتے تھے۔ اس کی خلافت کی بیعت کر کے قیصریت کی روایت پر مہر تصدیق ثبت کرنا ان کے حق پرست ضمیر کے خلاف تھا۔ ساتھ ہی عامت الناس کے فیصلے کے خلاف طرز عمل سے امت میں قتل و خون ریزی کا بازار گرم کرنا مناسب نہ سمجھتے تھے۔ دوبارہ مطالبہ بیعت کیا گیا تو حضرت امام حسین نے 1 روز کی مہلت لی، مگر کسی فیصلے پر نہ پہنچنے کے باعث مدینہ طیبہ سے اپنے اہل و عیال، بھائی بھتیجوں کے ساتھ عازم سفر ہوئے۔ وہ امیر مدینہ کی طرف سے مطالبہ بیعت کی سختی اور انکار کے نتیجے میں حرم نبوی کو شکست و خون کی عامہ جگہ بنانا نہیں چاہتے تھے، مگر منزل کا تعین اور سمت سفر کا کوئی قطعی فیصلہ نہیں کر سکتے تھے۔ محمد بن حنفیہ نے حضرت امام حسین سے دوران گفتگو فرمایا، بھائی جان، تمام خلق میں آپ سے بڑھ کر کسی کو میں عزیز نہیں رکھتا۔ کلمہ خیر خواہی آپ سے بڑھ کر کسی کے لیے میرے منہ سے نہیں نکلے گا۔ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ یزید بن معاویہ اور تمام شہریوں سے الگ رہیے۔ اپنے قاصد لوگوں کے پاس بھیجیے کہ وہ آپ سے بیعت کریں۔ اگر لوگ آپ سے بیعت کر لیں تو خدا کا شکر بجا لائیے۔ اگر عام مسلمان کسی دوسرے کی بیعت پر متفق ہو جائیں تو اس میں آپ کے دین و عقل، مروت اور فضل کو خدا کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ شہروں میں سے کسی شہر میں لوگوں کی کسی جماعت میں آپ کے جانے سے مجھے یہ خوف ہے کہ ان میں اختلاف پیدا ہو، ایک جماعت آپ کی حامی اور دوسری مخالف۔ پھر جب قتل و خون ریزی کی نوبت آئے تو سب سے پہلے نیزوں کا رخ آپ کی جانب ہو، اور آپ جیسا شخص جو ذاتی شرافت اور خاندانی بزرگ میں خیر امم ہے بہت آسانی کے ساتھ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور جملہ اہل و عیال تباہی کا نشانہ بنے۔ حضرت امام حسین نے پرخلوص مشورے کو سن کر فرمایا، تم بتاؤ پھر میں کہاں جاؤں؟ محمد بن حنفیہ نے جواب دیا، آپ حرم الہی مکہ کا رخ کیجیے، اگر وہاں اطمینان حاصل ہو جائے فبہا، ورنہ تشویشناک صورت ہو تو وہاں سے ریگستانوں اور کوہستانوں کی طرف نکل جائیے، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے رہیے اور دیکھیے حالات کس کروٹ قرار پاتے ہیں۔ رجب 60 ہجری کی وہ رات کتنی جاں گسل اور صبر آزما تھی کہ جب حسین مدینہ الرسول کو خیر آباد کہہ رہے تھے، بھیگی ہوئی پلکوں کے ساتھ نانا جان کے جوار رحمت سے جدا ہو رہے تھے، مگر حالات کی نزاکت نے مدینہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ حسین رات کی تاریکی میں مکہ مکرمہ کی جانب روانہ ہوئے۔ راستے میں عبداللہ بن مطیع نے انہوں نے دریافت کیا، حسین میں آپ پر قربان ہوں، کدھر کا ارادہ ہے؟ فرمایا، فی الحال مکہ جا رہا ہوں۔ عبداللہ نے کہا، کوئی حرج نہیں، مگر خدا کے لیے کوفہ کا قصد نہ کیجیے، وہ منحوس شہر ہے، وہاں آپ کے والد شہید کیے گئے، آپ کے بھائی بے یارو مددگار چھوڑے گئے، نیزے سے زخمی ہوئے، جان بدوقت تمام بچی۔ آپ حرم میں بیٹھ جائیں، آپ عرب کے سردار ہیں حجازی، آپ کے مقابلے میں کسی کو نہ مانیں گے، حرم میں بیٹھ کر اطمینان کے ساتھ لوگوں کو اپنی طرف مائل کیجیے۔ حضرت امام حسین مکہ مکرمہ پہنچ کر شیب ابی طالب میں فروکش ہوئے۔ اہل مکہ اور گرد و نواح کے ارادت مندوں کو آپ کے آنے کی خبر ہوئی، جوق در جوق بارگاہ امامت میں حاضر ہونے لگے۔ اسی دوران اہل کوفہ کے خطوط کا انبار لگ گیا اور ان کے وفد نے آ کر کوفہ چلنے اور مسند خلافت پر متکل ہونے کی دعوت دی، یقین دلایا کہ ہماری گردنیں آپ کے لیے حاضر ہیں۔ امام حسین نے کوفیوں کا اشتیاق اور وفاداریوں کی یقین دہانی دیکھی تو فرمایا، میں تمہاری محبت کا ممنون ہوں، لیکن فی الحال کوفہ کا سفر نہیں، اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو تحقیق حال کے لیے کوفہ بھیج رہا ہوں۔ حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کرتے وقت امام حسین نے کہا، تم کوفہ کا سفر کرو اور اس امر کی تحقیق کرو جس کے بارے میں وہ مجھے لکھتے ہیں، پس اگر یہ بات سچ ہے تو میں ان کی جانب سفر کروں۔